बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी मैन कंप्यूटर एंड साइंस एकेडमी में खुश आमदीद। मैं हूँ ग़ुलाम मुर्तज़ा। सबसे पहले तो मैं आपको आज ये बताता चलूँ कि आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह ताला के फज़ल व करम से MS वर्ड में उर्दू और इंग्लिश को कैसे लिख सकते हैं इकट्ठा। और सबसे पहले हम उर्दू फ़ॉन्ट्स को डाउनलोड करेंगे, फिर इसको किस तरह इंस्टॉल करना है वो सीखेंगे। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह हम जाके MS वर्ड में उर्दू और इंग्लिश को इकट्ठा लिख सकेंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी कि आप हमारे जीमैन कंप्यूटर एंड साइंस एकेडमी के चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और ये वीडियोस हैं मैंने अभी अपलोड की हैं तकरीबन कोई एक हफ़्ता पहले। तो इसमें हम रियाजी के जो बुनियादी तस्वुरात हैं, कंसेप्ट हैं, उसके ऊपर मैंने कोई तारफ़ी वीडियो, इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाई है। तो ये भी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो इंशाल्लाह इन पर भी इंशाल्लाह मैं लेक्चर्स रिकॉर्ड करके अपलोड करूँगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं गूगल में, आपने जाना है, वहाँ जाकर लिखना है फ्री डाउनलोड उर्दू फ़ॉन्ट्स। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के लिंक्स निकलेंगे। आपने 500 बेस्ट उर्दू फ़ॉन्ट्स कलेक्शन को आपने डाउनलोड करना है, इस पर क्लिक करना है। जब क्लिक करेंगे तो आपके पास ये लिंक ओपन हो जाएगा, इस तरह का पेज आपके पास ओपन हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर जाके क्लिक करना है तो आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। मैंने क्योंकि पहले से ही ये फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रखे हैं, तो मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह आपने इनको इंस्टॉल करना है। देखें ये मेरे पास पहले से फ़ॉन्ट्स पड़े हैं, तो आपने सबको कंट्रोल A से सिलेक्ट ऑल करना है, फिर इनको कंट्रोल C से या राइट क्लिक करके कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद फिर आपने जाना है माई कंप्यूटर, माई कंप्यूटर में आपने जाना है लोकल डिस्क C में। यहाँ पर आपने जाना है विंडोज़ में। विंडोज़ में आपको फ़ॉन्ट्स के नाम से फ़ोल्डर नज़र आएगा, ये इसको आपने ओपन करना है और इसमें जाकर फिर आपने इन तमाम फ़ॉन्ट्स को पेस्ट कर देना है। तो इस तरह आपके तमाम जो फ़ॉन्ट्स हैं उर्दू के वो इंस्टॉल हो जाएंगे विंडो में। और इसी तरह आप जब भी MS वर्ड में, MS पावर पॉइंट, एक्सेस, एक्सेल, किसी भी जगह आप उर्दू लिख सकते हैं, किसी भी किस्म के सॉफ्टवेयर में जहां उर्दू लिखी जा सकती हो। अब इस पे आपने राइट क्लिक करना है, क्योंकि मैंने पहले से इंस्टॉल किया है। तो आपने यहाँ पे करना है पेस्ट। मैंने पेस्ट पे क्लिक कर दिया। अब आप ये कहता है डू दिस ऑल फॉर करंट आइटम्स, वो कहता है ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं, कि आप इसको रिप्लेस करेंगे। मैं ये तमाम के लिए करता हूँ क्योंकि मैंने पहले से इसमें इंस्टॉल कर रखे थे, तो येस कर दूंगा मैं। तो ये तकरीबन 382 फ़ॉन्ट्स थे मेरे पास। वैसे मैंने आपको जो लिंक दिया वो 500 का था, इसके अलावा भी मेरे पास फ़ॉन्ट्स हैं। तो इसको आपने यूँ इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद फिर आपने अपने PC को रीस्टार्ट कर लेना है, ताकि आपके जो फ़ॉन्ट्स आपने इंस्टॉल किए हैं वो एक्टिव हो जाएं। तो अब हम इसके बाद चलेंगे MS वर्ड में। MS वर्ड की फ़ाइल को ओपन करेंगे, वहाँ जाके मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह हमने MS वर्ड में उर्दू लिखनी है। अभी ये इंस्टॉल टू नॉट शो फॉर द रिमेनिंग, क्लोज कर देता हूँ मैं इसको। ये अभी हो रहे हैं इंस्टॉल, तो तकरीबन 2 से 3 मिनट लगेंगे। आपने इनको इंस्टॉल कर लेना है। आप सबसे रिक्वेस्ट है एक बार फिर कि आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ये अभी हो रहे हैं, तो तकरीबन 300 तक हो गए, 300 से ऊपर हो गए हैं। तो मैं इनको अभी स्टॉप कर देता हूँ, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल थे, तो मुझे ज़रूरत नहीं है इनको इंस्टॉल दोबारा करने की। तो आपने अब चलना है MS वर्ड में। MS वर्ड की फ़ाइल को ओपन कर लेना है। अब देखें, जब हम MS वर्ड की फ़ाइल को ओपन करते हैं तो हमारे पास लेफ़्ट साइड पे कर्सर मौजूद होता है। तो ये लेफ़्ट अलाइनमेंट है इसकी। आप यहाँ पर, जहाँ पर मैं कर्सर लेके गया हूँ, तो ये लेफ़्ट अलाइनमेंट है, यानी हम लेफ़्ट टू राइट लिखते हैं। जब हम इंग्लिश लिखते हैं तो लेफ़्ट टू राइट चलते हैं।
جب ہم اردو لکھتے ہیں تو رائٹ ٹو لیفٹ چلتے ہیں. تو جب ہم نے اردو اور انگلش کو اکٹھا لکھنا ہے تو آپ نے اس بات کو مد نظر رکھنا ہے. آپ نے رائٹ ٹو لیفٹ ٹیکسٹ ڈائریکشن رکھنی ہے. اس پہ کلک کرنا ہے آپ نے. جب ہم ادھر کلک کریں گے تو یہ رائٹ الائنمنٹ یعنی رائٹ ٹو لیفٹ ٹیکسٹ ہو جائے گا. دوسرا اس کا یہ ہے کہ آپ اس کو آلٹ شفٹ سے بھی کنٹرول شفٹ سے بھی آپ ان کی الائنمنٹ جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. اچھا جی، اب اردو کے لیے آپ نے یہاں دیکھیں کہ میں نے اس کو اردو سلیکٹ کیا ہے. یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو مختلف کی بورڈز نظر آئیں گے. آپ یہاں سے اردو اور انگلش چینج کر سکتے ہیں آسانی سے. دیکھیں یہ انگلش، اگر انگلش لکھنی ہو تو انگلش پہ کلک کرنا ہے، اردو لکھنی ہو تو اردو. تو آپ اس آلٹ شفٹ کی مدد سے بھی آپ اس کی لینگویج چینج کر سکتے ہیں. اب میں یہاں لکھوں گا، سب سے پہلے آپ اس کو سلیکٹ کریں. سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں آ کے آپ نے کوئی بھی فونٹ سلیکٹ کر لینا ہے اپنی مرضی سے. میں یہاں سے فونٹ سلیکٹ کرتا ہوں. میں معذرت خواہ ہوں کیونکہ تھوڑا شاید سسٹم ہینگ ہوا ہے، کیونکہ نیٹ بھی کنیکٹ ہے اس کے ساتھ، تو اس لیے یہ زیادہ سے زیادہ ٹائم لے رہا ہے. تو اس کے لیے آپ سب سے معذرت. ادھر سے آپ نے کوئی بھی فونٹ سلیکٹ کر لینا ہے. یہ دیکھیں یہ سارے اردو عربک دونوں طرح کے فونٹس ہیں. انگلش کے بھی ہیں. اس میں جمیل نوری نستعلیق ہے کہ میں یہ سلیکٹ کر لیتا ہوں. اب میرے پاس سلیکٹ ہو چکا ہے. اب میں ادھر لکھتا ہوں جیسے جی مین کمپیوٹر اینڈ سائنس اکیڈمی میں کمپیوٹر اینڈ سائنس اکیڈمی میں آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں. اب میں ویلکم کو انگلش میں لکھنا چاہتا ہوں تو آلٹ شفٹ سے میں نے لینگویج چینج کر دی. تو اب ویلکم کہتا ہوں. اب دیکھیں، اب ایک میرے ویورز کی ریکویسٹ تھی کہ میں جب ہم اردو اور انگلش کو اکٹھا لکھتے ہیں تو یہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، مکس اپ ہو جاتے ہیں. وہ اس کی وجہ یہ تھی، ایک تو آپ نے یہ جو رائٹ ٹو لیفٹ الائنمنٹ ہے یہ کرنی تھی. اس کے بعد جب بھی آپ اردو لکھیں پہلے اس کا فونٹ چینج کر لیں. فونٹ میں نے چینج کیا تو جی مین کمپیوٹر اینڈ سائنس اکیڈمی میں آپ سب کو ویلکم کہتا ہوں. اب ویلکم جب میں نے لکھا تو لینگویج چینج کر دی میں نے، ویلکم کہتا ہوں. اب دیکھیں اسی طرح کوئی اور بھی آپ سینٹینس لکھ سکتے ہیں. اس اکیڈمی میں آپ کو ہم مختلف مضامین کے لیکچرز کی ویڈیوز مہیا کریں. اب لیکچرز کو میں دوبارہ انگلش میں لکھتا ہوں تو میں نے دیکھیں اب یہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے آلٹ شفٹ دبایا، لیفٹ سائڈ پہ جو آلٹ شفٹ ہے وہ دبایا، اس کے بعد اردو ٹو انگلش ہوگی. اب میں یہاں پر لکھوں گا لیکچر، LECTURES. دوبارہ آلٹ شفٹ دباؤں گا تو اردو سے انگلش سے اردو ہو جائے گی. آپ نے کرسر کو نہیں چھیڑنا، جہاں پہ ٹھہرا ہوا ہے کرسر کو وہیں رہنے دینا ہے. اب آپ نے دوبارہ اردو لکھنی شروع کر دینی. اس اکیڈمی میں آپ کو ہم مختلف مضامین کے لیکچرز کی، دوبارہ اگر میں انگلش لکھنا چاہتا ہوں تو پھر ویڈیوز بنا کر یوٹیوب پر، دوبارہ میں انگلش لکھ رہا ہوں، یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے. اب دیکھیں دوبارہ جی مین کمپیوٹر اینڈ سائنس اکیڈمی میں آپ سب کو ویلکم کہتا ہوں. اس اکیڈمی میں آپ کو ہم مختلف مضامین کے لیکچرز کی ویڈیوز بنا کر یوٹیوب پر اپلوڈ کر کے دکھائیں گے یا کریں گے. تو اب اس کو اگر آپ نے جسٹیفائی کرنا ہے تو اس کو آپ سلیکٹ کریں. یہاں سے سلیکٹ کرنے کے بعد یا تو کنٹرول جے پش کریں یا پھر آپ نے یہاں پر جا کے
اس کی الائنمنٹ جسٹیفائی لو، جسٹیفائی میڈیم، جسٹیفائی ہائی، جو بھی کرنا ہے کر لیں. یہ جسٹیفائی ہائی میں نے کیا ہے تو اس لیے ان کے درمیان سپیس بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو یہ لیسن ہمارا پسند آیا ہوگا، یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ہم دوبارہ آپ سے ایک بار ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہمارا فیس بک پیج بھی ہے جی-مین C&S اکیڈمی ایم کوڈ کے نام سے، تو آپ نے اس پیج کو بھی لائک کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، یہ لیکچر سمجھ آیا ہو، یہ ٹرک سمجھ آئی ہو تو ضرور لائک اور کمنٹ کیجیے گا. اگر پھر بھی کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.